अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। सबसे पहले नज़र डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस पर। परवेज़ मुशर्रफ साहब की सेहत बहुत ख़राब है। सिचुएशन की लीडरशिप का ये मौक़िफ़ है कि उनको पाकिस्तान वापस आ जाना चाहिए। इसका फैसला उनकी फैमिली ने करना है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की साबिक़ सदर मुशर्रफ की वापसी के लिए राब्ते की तस्दीक। कहा, इदारे की क़यादत चाहती है परवेज़ मुशर्रफ वापस आ जाएं। साबिक़ सदर शदीद अलील हैं। डॉक्टर्स और फैमिली को फैसला करना है कि परवेज़ मुशर्रफ इस हालत में सफ़र कर सकेंगे या नहीं। सदर ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग अफजाल सिद्दीकी कहते हैं, परवेज़ मुशर्रफ की सेहत के पेश नज़र उन्हें पाकिस्तान ले जाने का फैसला किया है। हुकूमत को भी आगाह कर दिया। साबिक़ सदर चक शहजाद फार्म हाउस में रहेंगे तो उम्मीद है जल्द सेहतयाब हो जाएंगे। कायद नून लीग नवाज शरीफ कहते हैं, परवेज़ मुशर्रफ से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं। परवेज़ मुशर्रफ वापस आना चाहें तो हुकूमत सहूलत फराहम करे। उस मीटिंग में बहुत वाज़ेह तौर पे बहुत मुफस्सल अंदाज में शुरका को एजेंसीज की तरफ से अपडेट किया गया, ये ब्रीफ किया गया कि किसी किस्म की कोई साजिश या इस चीज़ के कोई शवाहिद, कोई एविडेंस नहीं है। कौमी सलामती कमेटी इजलास में आर्मी चीफ समेत तमाम शुरका को बताया गया, कोई साजिश नहीं हुई, इसके सबूत नहीं है। साजिश और मुदाखलत जैसे अल्फाज डिप्लोमेट इस्तेमाल करते हैं। बैरूनी मुरासले के बाद जो भी मामला हुआ सिफारती सतह पर हुआ। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं, गैर मामूली सतह पर मुसल्लह अफवाद और क़यादत को निशाना बनाया जा रहा है। हक़ाइक़ मस्ख़ करके किसी शख्स या इदारे को निशाना बनाने का किसी को कोई हक़ नहीं। ये भी कहा, 2020 से दिफाई बजट में कोई इजाफा नहीं किया गया। हालिया बजट में भी 100 अरब रुपए दिफाई बजट में कम लिए हैं। आर्मी चीफ के हालिया दौरा चीन को तारीख़ी करार दिया। बोले, आर्मी चीफ का दौरा चीन इक़्तिसादी राहदारी से मुताल्लिक़ था। दौरे से दिफाई ताल्लुकात, मिलिट्री डिप्लोमेसी को फ़रोग़ मिला। दूररस नताइज नजर आएंगे। दिन 1 असेंबली 1 और इजलास 2। पंजाब हुकूमत और अपोजिशन में डेडलॉक के बायस सूबाई असेंबली दौराहे पर। पंजाब का बजट दूसरे दिन भी पेश नहीं किया जा सका। गवर्नर पंजाब ने आज सहपहर 3 बजे ऐवान इकबाल में बजट इजलास बुला लिया। स्पीकर ने इजलास दोपहर 1 बजे पंजाब असेंबली में ही तलब किया है। परवेज़ इलाही कहते हैं, गवर्नर इजलास बर्खास्त या तलब करे तो उसका गेजेट नोटिफिकेशन सेक्रेटरी असेंबली जारी करता है। गवर्नर की जानिब से अब तक सेक्रेटरी असेंबली को कुछ मौसूल नहीं हुआ। वज़ीर आला का इंतखाब भी गैर कानूनी था। अब ऐवान इकबाल में इजलास भी गैर कानूनी होगा। स्पीकर के होते हुए डेप्यूटी स्पीकर इजलास की सदारत नहीं कर सकता। रहनुमा नून लीग अता तारड़ ने कहा, परवेज़ इलाही बादशाह सलामत हैं, जैसा दिल करे वो करें। मेरा नाम आता है तो आपकी शक्ल बन जाती है। आप लोग फासिस्ट लोग हैं, जमहूरी नहीं। गवर्नर ने असेंबली को उठा के दीवान इकबाल एक काम वो नहीं कर सकते कि वो परवेज इलाही को स्पीकर से हटा के और किसी और को बैठा। तो परवेज इलाही ये तैयार है दीवान इकबाल में सदारत करने का, तो कोई नहीं रोक सकता। असेंबली इजलास की जगह बदली गई है, स्पीकर को सदारत से नहीं रोका जा सकता। PP रहनुमा एतजाज अहसन कहते हैं, परवेज़ इलाही को चाहिए ऐवान इकबाल में जाएं, इजलास की सदारत करें, चीफ सेक्रेटरी और IG को तलब करें। रहनुमा तहरीक इंसाफ यास्मीन राशिद ने कहा, अता तारड़ मुंतखब ही नहीं तो असेंबली में कैसे आकर बैठेंगे। चलते हुए इजलास को गवर्नर कैसे बर्खास्त कर सकते हैं। नून लीग को गैर आइनी काम की आदत पड़ गई है। साबिक एडवोकेट जनरल पंजाब अहमद उवैस बोले, एक गैर आइनी इक़दाम के बाद दूसरा गैर आइनी कदम उठाया गया। स्पीकर की ज़ेर सदारत इजलास जारी है तो बर्खास्त कैसे कर दिया गया। आइन को अहमियत नहीं दी जा रही, जो सबसे ख़तरनाक बात है। सिंध असेंबली में हुल्लड़बाजी, छीना झपटी, हाथापाई और धक्कम पेल। बजट इजलास में शदीद हंगामा आराई। अरकान ने बजट दस्तावेज के पुर्जे उड़ा दिए। अपोजिशन के सख्त शोर शराबे में वजीर आला बजट तकरीर करते रहे। हुकूमती अरकान मुराद अली शाह को घेर कर खड़े हो गए। वजीर आला की तकरीर के दौरान खुर्रम शेर जमान वीडियो बनाते रहे।
सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने किताब फेंक कर मारी। पीटीआई अरकान पर मुक्के चलाने की भी कोशिश। कुलसुम चांडियों ने दुआ भुट्टो को माइक दे मारा। मोबाइल छीनने की वारदात सिंध असेंबली तक भी पहुंच गई। भरे ऐवान में पीटीआई रुकन का मोबाइल छीन लिया गया। दुआ भुट्टो ने दावा किया कुलसुम चांडियों ने उनका मोबाइल छीना। मोबाइल मुनव्वर वसान को दिया जो भाग गए। कुलसुम चांडियों की तरदीद, कहा मैंने दुआ भुट्टो का मोबाइल नहीं छीना। पीटीआई एमपीएज मोबाइल चोरी का मुकदमा दर्ज करवाने थाने पहुंच गए। पुलिस ने दरख्वास्त वसूल कर ली। राजा रियाज अपोजिशन लीडर तो पार्लियामेंट खत्म, लोटे नून लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ें तो जमहूरियत खत्म। इमरान खान का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा बिल्ले को दूध की हिफाजत पर बिठा दिया गया। चोरों का टोला हम पर मुसल्लत कर दिया गया है। एक दूसरे को चोर कहकर केसेस बनाने वाले इकट्ठे हो गए। ये लोग अमरीकी हुकाम के ताबे हैं, जो अमरीका कहेगा वही करेंगे। तैयार हो जाएं, जल्द इनके खिलाफ मुल्की तारीख का बड़ा एहतजाज करेंगे। इमरान खान का मुखालिफिन को जल्द सियासी सरप्राइज देने का भी ऐलान। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा हर कानूनी और सियासी फोरम पर मुखालिफिन को टफ टाइम देंगे। आबोताब के साथ सियासी लड़ाई लड़ेंगे। मौक़िफ़ में मज़ीद शिद्दत लाएंगे। वाज़ेह किया इलेक्शन की तारीख मिलने तक किसी किस्म का सियासी लॉलीपॉप नहीं लेंगे। ये जो IMF की कंडीशनलिटी की एक्सेप्टेंस इन्होंने की है, ये इनका फैसला नहीं है। अरशद साहब इन्होंने कहा कि हम संभाल लेंगे, ये कहकर उठ के आए हैं कि कभी कभी मुझे ख्याल आता है कि ये सब कुछ जो हो रहा है ये किसी डिज़ाइन से तो नहीं हो रहा। हमें एक कोने में लाके खड़ा करने की कोशिश की जा रही है। IMF प्रोग्राम का फैसला काबीना या असेंबली नहीं कहीं और हुआ था, शब्बर जैदी का दावा। प्रोग्राम पावर प्ले में गुफ्तगू करते हुए शब्बर जैदी ने कहा मईशत की लगाम शहबाज हुकूमत के हाथ में नहीं, ये सिर्फ बैठे हैं। मईशत इनके कंट्रोल से बाहर है। यकीन होता जा रहा है पाकिस्तान को बाय डिज़ाइन दीवार से लगाया जा रहा है। वाज़ेह किया कि IMF प्रोग्राम में जाने का फैसला जिस इजलास में किया गया उसमें शौकत तरीन, मिफ्ताह इस्माइल और हफीज़ शेख भी शरीक थे। मीटिंग में कहा गया आप संभाल नहीं सकते तो बता दें। इन्होंने कहा हम संभाल सकते हैं और कमिटमेंट दी कि पूरा करेंगे। अब यह हुकूमत खुद भी सोच चुकी है जुलाई अगस्त के बाद नहीं रहेंगे। वफाकी बजट के बाद महंगाई की खौफनाक लहर। IMF का डू मोर का मुतालबा, कहा इक़दामात नाकाफ़ी हैं। मौजूदा बजट से कर्ज प्रोग्राम बहाल नहीं हो सकता। शहबाज हुकूमत के बजट पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। IMF मज़ीद बराह रास्त टैक्सेस का नफाज चाहता है। अहम मकासद के लिए पाकिस्तान को बजट में इजाफी इक़दामात करना होंगे। इस सिलसिले में हुकूमत से मुज़ाकरात जारी हैं। मतलूबा नताइज के लिए बजट में रद्द बदल किया जा सकता है। काबीना इजलास में मिफ्ताह इस्माइल ज़ेर अताब। तेल और बिजली की कीमतें मज़ीद इजाफे के बयान पर वज़रा बरस पड़े। बाज़ वज़रा की कीमतें बढ़ाने के बजाय दूसरे शोबों से एडजस्टमेंट करने की तजवीज़। मिफ्ताह इस्माइल बोले दूसरे शोबों की हालत भी अबतर है। अगर कीमतें ना बढ़ाईं तो IMF पैसे नहीं देगा। वज़ीर आज़म बोले मैं खुद भी कीमतों के बढ़ाने के हक़ में नहीं मगर मजबूरी है। हमाद अज़हर का रद्द अमल, कहा इम्पोर्टेड हुकूमत से बजट ठीक नहीं बना था, अब कार्टून टीम नया बजट बना रही है। सिंध का नए माली साल का बजट पेश। सरकारी मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 15 और पेंशन में 5% इजाफा। ग्रेड 16 तक मुलाजिमीन की बुनियादी तनख्वाह 33% और 17 से ज़ायद ग्रेड के मुलाजिमीन की बुनियादी तनख्वाह 30% बढ़ाई जाएगी। तरक्याती प्रोग्राम के लिए 332 अरब और कराची के तरक्याती मंसूबों के लिए 30 अरब रुपए मुख्तस। तालीम के लिए 326 अरब, सेहत के लिए 220 अरब रुपए रखे गए। वज़ीर आला सिंध कहते हैं बजट में मुसलसल दूसरे साल कोई नया टैक्स नहीं लगा रहे। कहा जिनकी चीखें निकाली हैं वो चीखते रहेंगे। मुराद अली शाह बजट तकरीर के दौरान नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म कह गए। I must thank the Prime Minister of Pakistan, Mir Mohammad Nawaz Sharif, his team. अख्तर, मैंने शहबाज शरीफ कहा था। अच्छा जी। एहसन इकबाल का कौम को चाय कम पीने का मशवरा। कहा उधार लेकर चाय इंपोर्ट करते हैं।
جب تک چائے کی پیداوار میں خود کفیل نہیں ہوتے قوم چائے کی 1-2 پیالیاں کم کر دے۔ احسن اقبال کے مشورے پر عوام برہم، کہا چائے بھی ہم کم پئیں، کھانا بھی ہم ہی کم کھائیں، ساری قربانیاں ہم دیں۔ چائے کم پینے کا مشورہ دینے کے بجائے حکمران اپنے عیش اور پروٹوکول کم کیوں نہیں کرتے؟ فواد چودھری نے کہا بیرون ملک جائیدادیں، کیمپ آفیسز اور غیر ملکی دورے کم کر دیں، ہم 1 پیالی چائے کم کر دیتے ہیں۔ نون لیگی وزیروں کی فرسٹریشن سامنے آنے لگی۔ عطا تارڑ کا شور شرابہ، بھرے ایوان میں بےہودہ اشارہ، ایک ہاتھ میں آئین کی مقدس کتاب اور دوسرے ہاتھ کے اشارے سے گالی۔ عطا تارڑ نے شرافت کو بھی شرمسار کر دیا۔ اسپیکر نے ٹوکا تو اپوزیشن رہنماؤں کی طرف نازیبا اشارہ کرتے ہوئے چلے گئے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی عطا تارڑ پر کڑی تنقید۔ عطا تارڑ نے بےہودہ حرکت پر معافی مانگ لی۔ ٹویٹ میں لکھا کسی کی دل آزاری ہوئی تو معذرت چاہتا ہوں، غلط ہوا۔ میڈیا سے گفتگو میں وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کے منہ سے بھی گالی نکل گئی۔ بعد میں احساس ہوا تو گڑبڑا گئے، چہرے کے تاثرات بھی بدل گئے۔ ڈالر کی اونچی اڑان، انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید 1 روپے 30 پیسے مہنگا ہو کر 205 روپے 16 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی 206 سے 208 روپے تک میں ٹریڈنگ۔ امریکہ کے ایمبیسڈر فوری طور پہ ڈو مور کا منترا پھر آگے بڑھا دیا ہے۔ کیا ہے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں پاکستان سے کہ وہ ایکشن لے دہشت گردی وغیرہ کے خلاف۔ امریکہ نے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف ایکشن لیں۔ پاکستان کے سامنے دوبارہ ڈو مور کا ایجنڈا آ چکا ہے۔ شیریں مزاری کہتی ہیں امریکہ ڈیفائن کرے گا کہ دہشت گردی کے خلاف کیا ایجنڈا ہے۔ ایک سفیر انٹرویو میں ڈو مور کا منتر پاکستانی قوم کے سامنے پیش کرتا ہے۔ یہ وہی امریکی شخصیت ہے جو 2007 میں بغداد میں اسٹریٹجک افیئرز کا ڈائریکٹر تھا۔ سوال یہ ہے کہ رجیم چینج کے بعد ان کو کیوں بھیجا گیا؟ اسد عمر کہتے ہیں بیرونی سازش سے بنائی گئی حکومت پائیدار نہیں ہو سکتی۔ یہ حکومت اپنے بوجھ تلے خود دبتی چلی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ کی سیاست ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، الیکشن کا اعلان کر دیں۔ اکثریتی جماعت اسمبلی سے جا چکی، یک طرفہ پارلیمان سے قانون سازی بھی قانونی تقاضوں کے مطابق ہونی چاہیے۔ یہ کسی کے لیے فائدہ اٹھانے کا موقع نہیں ہے۔ تحقیقات میں حکومتی مداخلت سے متعلق از خود نوٹس میں سپریم کورٹ کے ریمارکس، کہا نظر رکھیں گے کوئی ادارہ اپنی حد سے تجاوز نہ کرے۔ سپریم کورٹ نے ای سی ایل میں شامل افراد کے بیرون ملک جانے کو وزارت داخلہ اور متعلقہ عدالت کی اجازت سے مشروط کر دیا۔ عدالتی حکم پر ایف آئی اے نے 42 ہائی پروفائل کیسز کا ڈیجیٹل ریکارڈ سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا۔ جوڈیشری کو اور فوج کو اپنے سیلف انالیسس کی بھی ضرورت ہے۔ کیا جوڈیشری اور فوج اس میڈیا کے ہوتے ہوئے اپنا پولیٹیکل رول جاری رکھ پائیں گے؟ تمام اداروں کو اپنے کردار کا خود جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ کیا میڈیا کے انقلاب میں کوئی ادارہ سیاسی کردار جاری رکھ پائے گا؟ تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا ARY نیوز کو خصوصی انٹرویو، کہا ہمیں 19 صوبوں کی ضرورت ہے، ڈویژنز کو صوبے بنانا چاہیے، صوبوں کے براہ راست انتخابات ہوں، دوسرے مرحلے میں صدارتی نظام آنا چاہیے۔ نواز شریف ڈیل کی کوشش کر رہے ہیں، ابھی تک واپسی کی اجازت نہیں ملی، امید ہے اکتوبر میں انتخابات ہو جائیں گے۔ پاکستان کے FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کے امکانات، 3 روزہ اجلاس آج سے برلن میں شروع ہوگا۔ پاکستان نے FATF کے 27 میں سے 26 نکات پر عمل درآمد یقینی بنایا۔ آرمی چیف کے حکم پر GHQ میں میجر جنرل کی سربراہی میں اسپیشل سیل قائم کیا گیا۔ سیل نے مختلف محکموں، وزارتوں اور ایجنسیز کے درمیان کوارڈینیشن میکانزم بنایا۔ منی لانڈرنگ، ٹیرر فائنانسنگ، بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان اور ٹارگٹ کلنگ پر قابو پایا گیا۔ دہشت گردوں کی مالی معاونت روکنے پر نمایاں پیش رفت ہوئی۔ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ اور فارن ایکسچینج ریگولیٹری ایکٹ میں ترامیم کی گئیں۔ حوالہ ہنڈی نیٹ ورکس کے خلاف مؤثر اور فوری ایکشن ہوا۔
وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی ایرانی صدر سے ملاقات، وزیر اعظم کا تہنیتی پیغام پہنچایا۔ بلاول بھٹو نے کہا علاقائی روابط، معاشی اور توانائی کے شعبے میں تعاون کے لیے ایران کے ساتھ رابطوں کا تسلسل اہم ہے۔ ایران میں پاکستانی قیدیوں کی رہائی اور منتقلی کا معاملہ بھی اٹھایا۔ صدر ابراہیم رئیسی نے کہا ایران پاکستان کے ساتھ معاشی اور تجارتی تعلقات کو انتہائی اہمیت دیتا ہے۔ ارجنٹائن کی مسلح افواج کے چیف آف جوائنٹ سٹاف جنرل مارٹن کی چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ندیم رضا سے ملاقات، دو طرفہ دفاعی تعاون، سیکیورٹی، فوجی تبادلوں، تربیت اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مسلح افواج کا معزز مہمان کو گارڈ آف آنر جنرل مارٹن کی ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے بھی ملاقات، پیشہ ورانہ اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو، معزز مہمان کی پی اے ایف کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف۔ کراچی والوں کو بجلی کا بڑا جھٹکا، نیپرا نے کے الیکٹرک صارفین کے لیے بجلی 5 روپے 28 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ لوڈ شیڈنگ کم کرنے کے حکومتی وعدے اور دعوے بھی پورے نہ ہو سکے، ملک بھر میں لوڈ شیڈنگ کا عذاب برقرار، مختلف شہروں میں گھنٹوں بجلی غائب، کراچی میں دورانیہ 12 گھنٹے سے بڑھ گیا، دیگر شہروں میں 6 سے 8 گھنٹے کی بجلی لوڈ شیڈنگ جاری۔ بجلی کے ستائے شہریوں کا گلستان جوہر کے الیکٹرک دفتر کے باہر احتجاج، مظاہرین کہتے ہیں 14 سے 15 گھنٹے بجلی غائب رہتی ہے۔ حکومتی اتحادی اے این پی کا طویل لوڈ شیڈنگ پر چارسدہ میں احتجاج، سوابی میں شہریوں نے سڑک پر احتجاجی کیمپ لگا لیا۔ ملک میں پولیو کے مزید 2 کیسز سامنے آ گئے، تعلق شمالی وزیرستان سے ہے۔ رواں برس رپورٹ ہونے والے پولیو کیسز کی تعداد 10 ہو گئی۔ وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کہتے ہیں تمام بچوں تک ویکسین کی رسائی کے لیے انتھک کوششیں جاری ہیں۔ مودی سرکار کو مسلمانوں کے گھر مسمار کرنے کا کوئی حق نہیں، سماجی کارکن آفرین فاطمہ کا گھر گرانے پر مسلم رکن اسمبلی اسد الدین اویسی برہم، کہتے ہیں مسلمانوں کو سزا دی جا رہی ہے، گھر توڑنا مسلمانوں سے کھلی نفرت کا اظہار ہے۔ مودی سرکار کے متعصب اقدامات جاری، مظاہرین کے خلاف 13 مقدمات درج، 300 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی بھارت میں مسلمانوں پر تشدد کی مذمت، پرامن مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن، گھروں کی مسماری عالمی انسانی حقوق کے قوانین کی خلاف ورزی قرار۔ گستاخانہ بیان پر پرامن مظاہروں میں طاقت کا بے جا استعمال نہ کرنے پر زور دیا گیا۔ پاکستان کو ورلڈ کپ جتوانا ہدف ہے، نیرے رن سے اگر ورلڈ کپ میں کامیاب ہوئے تو یہ گولڈن رنز ہوں گے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کہتے ہیں اے بی ڈی ویلیئرز جیسا کرکٹر بننا چاہتا تھا، فنشنگ مزید بہتر بناؤں گا۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,43,000 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 1,22,600 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,139 درہم، 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔